बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करें ठीक हो सो थोड़े दुआ मंदना सब ठीक है। मेरे चैनल तो चंगा लगे तो लाइक करे सो, सब्सक्राइब करे सो, घंटी दे बटन पे दबे सो तो चंगे चंगे कमेंट करे सो। मैं मेरी पे अपने बेटे स्कूल दाखिला करा तो उम्मीद करें वीडियो भी शेयर करे सा। जो तो पते अब्दुल्ला मदरसे ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਹੈ तो उन्हें बहुत ज़्यादा सख्त तंग कर रहे थे कि मैं मदरसे नहीं पढ़ना इसी वजह के मैं पूरा महीना हद के ज़्यादा परेशान रह गया। वो बहुत मेहनत की बहुत सौ प्यार भी दिते, मतलब समझाया भी बहुत तू सारा आखन क्या नहीं मना तो लास्ट आदि ने माँ प्यो हार मानी वेंदे तो अस हारी मान के हूँ दोबारा क्यों फरमाइश की कि मैं दोबारा स्कूल पढ़दा तो उन आखन मानी कि अस हूँ दोबारा स्कूल जो दाखिला करवाने वेंदे पे। पहले तो 5 जमात पढ़िया है तो हूँ वादन मैं 8 करे ना बाद कोई ना कोई कम सीखसा तो हूँ दाखिला करवाने वेंदे पे। कोशिश करे तो वीडियो भी शेयर करे अल्लाह खैर करे दुआ करने अल्लाह को कामयाबी देवे। माँ प्यो जो यह ख्वाहिश होंगी अल्लाह उनकी औलाद को कामयाबी देवे। क्योंकि पहले मस्जिद मैं जन सट्टा है तो न मने सो मैं इतनी दुआई कि अल्लाह मेरे बेटे को कारी बढ़ावे तो वाल भी असा नाल एक मुआदा किए कि तुम मस्जिद को क्या ना छोड़े से तो मस्जिद को क्या नहीं छोड़ना। वो सर वादा कि सुबह 2 घंटे मस्जिद को देसी तो इन गल इन शर्त असा स्कूल दाखिला करवाते पाए सर देख सकते वे अब्दुल्ला भी नाल वेंदे पे तो असा रक्शे स्कूल पहुँचने वाले स्कूल की ज़्यादा मंजिल क्या नहीं जितना अस दाखिला करवाते पाए ये गल नाल करवाते पाए। हाँ इस नाल शहर के भलाई वर भी बढ़ता पे रेडी अल्लाह खैर करे। नाल ही दाखिला करवाते पे ताको साको किराया ना पवे कि अस गरीब बंदे अफोर्ड नहीं कर सकते तो स्कूल का मतलब खर्चात भी उठाऊँ जो बुक लैके इसका किराया भी भरो ये गल अस कोशिश करते पे कि स्कूल जो नाल उनके में दाखिल कराओ ये गल नाल इतनी नाल भी क्या नहीं तो ये कि अब्दुल्ला खुद चल के आ मान इतना है। अल्लाह खैर करे तुम सारे दुआ करने अल्लाह को कामयाबी दे भी हमारी तो ये दुआ होती है कि उस औलाद को अल्लाह कामयाबी दे अल्लाह खैर करे तो कल भी सब को दे अल्लाह करे बेटे को कुरान शरीफ में कामयाबी जरूर देती इंशाअल्लाह। देख सकते वे स्कूल आ गए जितना समय देखे सामने स्कूल है पी अल्लाह खैर करे वेने हैं गाल बात करने देखो क्या थी ने ये स्कूल है जितना अस आ चुके हैं दफ्तर दे विच दफ्तर ये स्कूल है जितना अस अब्दुल्ला का दाखिला करवाना है। देख सकते सामने बोर्ड लगा अब्दुल्ला गया वो स्कूल का विजिट करने वाले दाखिला थी उन्हें कल सारी के कागजात मुकम्मल क्या नाम तो सब पता भी कहना है कि क्या क्या घेन क्या मिलना है। बहुत जल्दी बढ़ बैठी बहुत सारा सब खाना भी हो सकती है। बच्चे ना प्लेट देती मुँह दे रही है बस अज मैं घर दे बड़े पिया सब्जी क्या बड़े पे तो दसेंदी पिया सब्जी क्या नहीं अज बड़े पिया दाल दाल बहुत मज़े की बढ़ती है मेरे को बहुत पसंद है मेरे मतलब बालें की बहुत ज़्यादा पसंद है। दाल बड़े पिया सादी मंधने वाली तिड़के वाली वो दाल बड़े पिया तो कल तो मेरे सिलेंडर भी ख़त्म थी गए तो सिलेंडर हाले तक क्या नहीं भरवाया। शोर को कॉल की तो यार सिलेंडर इतनी महंगा है तू लकड़ी जला ले तो यी गलों लकड़ियां नाल भा बाली पिया भा बालना बहुत मुश्किल है तो अल्लाह खैर करे क्या करें फिर कहीं कहीं बालनी भी पाँदी है वीडियो भी शेयर करें नहीं तो दिखे नहीं कि मैं दाल बड़े नहीं पिया तो वीडियो शेयर करें दिखे नहीं मैं देखो ये लकड़ियाँ पहनती और ये मेरी दाल चढ़ी खड़ी है तो अल्लाह खैर करे दे दियाँ कितना तक पहुँची है भाग गई है मेरी विसम मैं उठी वैन ओए होए मेरा हाथ भी जा लगे उठी वैन तो मेरी माँ देख सकते मेरे सालन मतलब रेडी थी वहाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है लकड़ी ते खाना बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है तो कि बालने भी पै मेरी क्योंकि सिलेंडर है बहुत ज़्यादा महंगा तो यही गलों बस शोर ने आख्या तू लकड़ी ते सालन बना गए तो यही गलों मेरे सालन थी आखड़े रेडी डिठा हो सी कितना धुआं है तो भात बल्दी क्या नहीं पई मैं धुएँ धुएँ तो सालन बढ़ गया मेरा थोड़े भाग ते कार वाल दे सालन को एक बात बस बढ़ गए कहीं ना कहीं तरीके सालन तो बढ़ गया अल्लाह खैर करे
تو ہوں میں لینی تڑکا دال دا مطلب سادہ لسن والا تڑکا لینی پی تڑکا لا کے والی تو روٹی بڑھنی کیونکہ موسم بہت زیادہ خراب تھیندا ودے بادل آئے ودن تو میں کہ یہ نہ ہوئے بارش آ ونجے کیونکہ اگے تو سلنڈر ہوندے تو وال تو بارش آئی ونجے تو کوئی مسئلہ کیا نہیں ہوتا بندہ کچن روٹیاں بڑھا گھندے تو این گلو اج بھی کیا نہیں سلنڈر بھی کیا نہیں تو میں کوشش کریں پہ جلدی گھر دا کم کمپلیٹ کر گنا پورا کر گنا تو دال کو تڑکا لا گنا پھر مطلب بعد روٹیاں پکینیاں تو والا اگتے دی ویڈیو بھی شیئر کر دی رہے امید کرساں تو میری ویڈیو تو بہت زیادہ اچھی لگ سی تو اللہ خیر کرے میری ویڈیو کو لائک شیئر فالو سب کچھ کیتا کرو 2 سال تھی محنت کریں اب تصا نہ منے سو ہوں تو میں میرے ویڈیو بہت کام آتے پسند میں جی ایک انسان کا دل نہیں ترٹ پہ میرا دل ہی ترٹ گیا ہے ویڈیو بڑھیں بھی تو ہاں والا بھی پتہ نہیں کیوں پہلے میں جی بھی ویڈیو بڑھنی بہت شوق تو بہت دل نال بڑھنی میں ہوں بس بڑھے نہیں تو ہاں بار میرا دل بہت ترٹ گیا ہے کہ 2 سال کی محنت کے باوجود میرے کو حال تک کوئی کامیابی کیا نہیں ملی تو یاد نہیں انسان جیسے ایک بس تو سمجھ گیا ہو کہ میں ہوں کیا میں سوچتی تو میں کیوں لگتی کہ میں کنہیں کامیابی کیا نہ مل سے سمجھ گنو ویسے تو میرے کو اللہ تے بہت زیادہ امید ہے کہ لوگ بڑھیں نہیں رہے ہوئے میں کہ نہیں نہ کنہیں اللہ میں کامیابی دے سی کیونکہ انسان کو اللہ تے امید رکھنی چاہیے اچھے دی امید رکھنی چاہیے اچھے دی امید ہے تو یہ گلوں کنہیں بھی لوگ بڑھا گھندیاں میرے بھی لوگ بہت زیادہ کم آتے پوس اللہ خیر کرے تو دعا کرنی اللہ میں کچھ کامیابی دے اللہ ہر مسلمان کو کامیابی دے جتنے لوگ محنت کی پن اللہ میں کامیابی دے تو میں روٹیاں بڑھیں تو بعد دی ویڈیو بھی شیئر کرے سا شام تھی گئی بھی لوگ کو اینڈ کر دی پہ میرا چینل تو چنگا لگے تو لائک کرے سو سبسکرائب کرے سو گھنٹی دے بٹن کو دبے سو تو چنگے چنگے کامنٹ کرے سو زندگی رہ گئی تو کل وقت نویں لوگ بڑے سا اج کی تو اللہ حافظ پاکستان زندہ باد